मुज़म्मिल की ये आयत बड़ी ताकतवर है। मौला, आजमाइशों के दिन लंबे हो गए हैं, इम्तहान के दिन लंबे हो गए हैं। अल्लाह फक्र के, गुर्बत के, तंगदस्ती के, या अल्लाह जादू जिन्नात के, या अल्लाह कर्जों के, या अल्लाह बीमारियों के दिन लंबे हो गए हैं। ऐसा ही आका अब तो साया दे दे इन दिनों को ढालना तू जानता है कि ये दिन ढल जाएं। तंगी हो, मुसीबत परेशानी हो, गुर्बत हो, तंग दस्ती हो, माल नहीं, दौलत नहीं है, बहुत परेशानियां हैं, जादू या बंदिश है, तो ये छोटा सा अमल करें। सूरह मुज़म्मिल की छोटी सी आयत पढ़ें और अपने दिन फेर लें। अपनी आजमाइश, जो आपकी आजमाइश लंबी हो गई है, वो ख़त्म। तो आइए देखते हैं सूरह मुज़म्मिल की ये कौन सी छोटी सी आयत है। हज़रत तारिक महमूद साहब बताएंगे इस वीडियो क्लिप में। तो बाकी बातें बाद में करते हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स हैं उनका दिल से शुक्रिया, स्पेशली फॉर पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर, यूके यूएई के अंदर। आइए देखते हैं ये वीडियो। लेट्स। आजमाइशों के दिन लंबे हो जाएं तो इन्ना लका फिन नहारे सबहन तवीला। सूरत मुज़म्मिल की ये आयत बड़ी ताकतवर है। मौला, आजमाइशों के दिन लंबे हो गए हैं, इम्तहान के दिन लंबे हो गए हैं। अल्लाह फक्र के, गुर्बत के, तंगदस्ती के, या अल्लाह जादू जिन्नात के, या अल्लाह कर्जों के, या अल्लाह बीमारियों के दिन लंबे हो गए हैं। ऐसा ही आका अब तो साया दे दे इन दिनों को ढालना तू जानता है कि ये दिन ढल जाएं। इन्ना लका फिन नहारे, ये सूरत मुज़म्मिल की आयत है। एक दफा तरीका भी बता दो, एक दफा सूरत मुज़म्मिल पढ़ें और जब इस आयत पे पहुंचे इसको सारा दिन दोहराएं, सैकड़ों हजारों सारा दिन दोहराएं और सारा दिन दोहरा के फिर शाम को इस सूरत को मुकम्मल करें। सुने, बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह का दीदार होता था। कोई रात, कोई दिन ऐसी नहीं गुजरती थी उनको दीदार ना होता हो। और सिर्फ ये नहीं, जब जी में इश्क मुस्तफ़ा की तलब होती थी ऐसे आंखें बंद करते थे, दीदार मुस्तफ़ा नसीब हो जाता था। दिल के आईने में है तस्वीर यार, दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली, किसी ने उनसे पूछा ये मकाम पाया कैसे। अब इसकी 3 रिवायतें हैं, आज तीनों बयान करता हूं। ये मकाम कैसे पाया? हर वक्त अल्लाह का दीदार उनको कई बार हुआ। कमली वाले का दीदार बार बार हुआ, रोज हुआ, हर पल हुआ, हर सांस हुआ, हर लम्हा हुआ, हर कदम हुआ। मैं आपने ये दीदार कैसे पाया? 3 चीजें हैं। फरमाया, मैं किसी दुर्वेश की खिदमत में रहता था और वहां खिदमत में मुसलसल मुझ पे नागवारियां गुजरी और मेरे दिल पे चोट लगी। और एक वक्त ऐसा था कि मैंने चाहा कि इस दुर्वेश का दर छोड़ दूं। नागवारियां मुख्तलिफ शक्लों में नागवारियां, न जा मस्जिद, न कर सजदे, वजू के तोड़ दे कूजे। नागवारियां, खिदमत में नागवारियां। मेरा जी चाहा कि मैं छोड़ जाऊं। कहा कि मैं रात को मैंने एक आवाज सुनी, बायजीद तेरी हर नागवारी पे, तेरे दिल पे जो चोट लगती है उसमें एक दर्द पैदा होती है, एक खिला पैदा होते हैं। उसी दर्द और खिला में हम समाते हैं। हर चोट पे दिल में अल्लाह का नूर समाता है। जितनी तेरे दिल में चोटें लगती जाएंगी, कभी गर्मी के नाम पे, कभी सर्दी के नाम पे, कभी भूख के नाम पे, कभी प्यास के नाम पे, कभी मुसाफरत के नाम पे, कभी बेरोजगारी के नाम पे, कभी किसी की कड़वी कसैली के नाम पे, कभी अंदर की बदगुमानी, शक, न जा तस्बीह खाने क्या पड़ा है, तूने सुना नहीं यहाँ तो वो है। सारी चीजों को छोड़ के कहा कि जो तेरे दिल पे चोट लगती है, उस चोट में जो दर्द और खिला पैदा होता है उसमें हमारा नूर और हम आते हैं। इतना तेरा दिल चोटों से टूटता जाएगा, हम उसमें आते जाएंगे। और अगर तू हमें चाहता है तो ये मंजिल और ये राहें ना छोड़।
کہا بس وہ یہ ایک بات میرے لیے کافی تھی۔ پھر اس کے بعد میرے اوپر لوگوں نے دھول پھینکی، مٹی پھینکی، تھوک پھینکی، مجھے دھکے دیے، میں نے روح کی دنیا اور اس درویش اور مرشد کا در نہیں چھوڑا۔ ایک دوسرا فرمائے میرے پاس غربت، تنگ دستی اور بدحالی تھی، فقر تھا، اور شیخ کی جو خانقاہ تھی، مرشد کی جو خانقاہ تھی، وہاں بھی 3 دن چولہا نہیں جلتا تھا، اور کبھی 4 دن چولہا نہیں جلتا تھا، اور کبھی 1 دن چولہا نہیں جلتا تھا، یعنی فقر تھا۔ کہا آج تک میں نے شکوہ بھی نہیں کیا اور طمع بھی نہیں کیا، اور تسلیم و رضا، لطف سجن دم بدم، کارے سجن گاہ گاہ، ایویں سجن واہ واہ تے اویں سجن واہ۔ میں نے پر لطف کھانے، لذیذ چیزیں اور لذتوں کی کبھی طلب نہیں کی۔ میں نے اپنی روح کی دنیا کو کہا اسی میں خیر ہے، اور میں اپنے مرشد کی در پہ جڑا رہا۔ اور تیسری چیز عجیب بات فرمائی، کہا روز بیٹھ کے اپنی داڑھی اور اپنا گریبان پکڑتا تھا، تنہائی میں بیٹھ کے کہتا تھا سارے کے سارے جنت میں چلے جائیں گے، تو جہنمی ہے، تو نے آج کسی کو بری نظر سے دیکھا؟ کیا آج کسی کی میں بدگمانی کی؟ کیا آج کسی کو شک کی نظر سے دیکھا؟ اگر دیکھا تو کیوں دیکھا؟ کہ روز میں نے اپنی داڑھی اور گریبان پکڑا اور اپنے آپ کو کم تر کہا، سب کو برتر کہا، کہ اللہ نے ان 3 چیزوں اور 3 اداؤں سے ایسا مجھ پہ کرم کیا، رب میرا فدا ہوا، مجھے رب کا دیدار ہوا، رب کے حبیب کا دیدار ہوا، اور جس نبی سے چاہوں باتیں بھی کرتا ہوں، استفادہ بھی کرتا ہوں۔ یہ ساری کی ساری تینوں چیزیں جذبات بنانے کی محنت ہے، اب تک جان بنانے کی محنت ہے۔ رمضان جان بنانے کی محنت نہیں ہے، بس قسمت انسان ہے جس کا رمضان میں وزن زیادہ ہو جائے، جس کا رمضان بھی ہو اور پتہ نہیں طرح طرح کی دوائیں کھاتا رہے، رمضان بھی ہو اور اس کو بیماریاں، رمضان بھی ہو اور تکلیفیں۔ نہیں، رمضان جان بنانے کی نہیں، جذبات بنانے کی۔ تو دوستو حضرت طارق محمود صاحب نے بتایا سورہ مزمل کی ایک چھوٹی سی آیات کا عمل، بہت خوبصورت آیات ہے، چھوٹا سا عمل ہے، سینکڑوں ہزاروں دفعہ دن میں پڑھیں، چھوٹی سی آیات ہے جیسے آپ نے بتائی ویڈیو میں، آپ دیکھ لیں اور وہ آپ یاد کریں، قرآن مجید میں آپ دیکھیں سورہ مزمل اور وہ آیت دیکھ کر اس کو یاد کر لیں۔ رزق، دولت، فقر ختم، کاروبار میں اضافہ، دولت بے حساب ملے گی، اپنا گھر گاڑی ملے گی بے حساب، اللہ پاک عطا فرمائے گا۔ آزمائشیں لمبی ہو گئی ہیں تو وہ دعا کریں آزمائشیں آپ کی ختم۔ تو ایک ساتھ اس کے حضرت صاحب نے یہ بھی عمل بتایا کہ اپنے جذبات کو بناؤ، اپنے اندر کے اپنے جذبات کو خود کو بناؤ، سنوارو۔ جس طرح حضرت صاحب نے واقعہ بھی بتایا کہ اللہ کا دیدار کریں، ایک بزرگ تھا اللہ کا دیدار کیا، اس نے اپنے جذبات کو بدلا، وہ کہتا رہتا تھا جس طرح حضرت صاحب نے ویڈیو میں بتایا کہ اللہ کو یاد کرتا رہا، دیدار مصطفیٰ پایا، اس نے اللہ کا دیدار کیا۔ یعنی کہ جذبات کو بناؤ، اپنے آپ کو بناؤ، ٹھیک ہے، کسی سے بڑھتر نہ سمجھو، اپنے آپ کو خود کو کم تر سمجھو اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے جاؤ۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کے اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ جو میرے سبسکرائبر اور ویورز ہیں ان کا اگین شکریہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔